बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, लेसन नंबर 8। हमने लेसन नंबर 7 पढ़ा था मजरूरात या हरूफ जारा, यानी वो हरूफ जो अपने से अगले लफ्ज को जर देते हैं, हम उन्हें कहते हैं हरूफ जारा या हर्फ जर। अच्छा, उसमें जो हर्फ जर होता है वो अपने से अगले लफ्ज को जेर देता है। अब आ रहा है मरफूआत का बयान। मरफूआत बेटा जो वो आमिल होते हैं जो अपने से अगले लफ्ज को रफा देते हैं। मरफूआत वो आमिल, वो फैक्टर होते हैं जो अपने से अगले इस्म को, अगले लफ्ज को, जो कि इस्म होता है, फेल नहीं होता, याद रखो, वो इस्म होता है, अपने से अगले इस्म को वो पेश देते हैं, तो उसे हम कहते हैं मरफू, वो मरफूआत में शुमार होता है। अच्छा, आपने पहले पढ़ा होगा कि जुमले दो किस्म के होते हैं, जुमला इस्मिया और जुमला फेलिया। अब इधर हम जुमला इस्मिया से मुतालिक पढ़ते हैं, इसी के अंदर मरफूआत के आमिल भी आएंगे। मरफूआत, अब जुमला हाँ बेटा, बेटा जुमला इस्मिया वो जुमला होता है, अभी हम जुमला इस्मिया को पढ़ते हैं। मरफूआत का मतलब ये है कि वो फैक्टर जो अपने से अगले लफ्ज को रफा देते हैं, और वो लफ्ज जिस पर रफा आ जाए उसे मरफू कहते हैं। अब जुमला इस्मिया, ए सेंटेंस विच स्टार्ट्स विद ए नाउन, एक ऐसा जुमला जो इस्म से शुरू होता है उसे हम कहते हैं वो नॉमिनल सेंटेंस है, वो जुमला इस्मिया है। अच्छा, अब जुमला इस्मिया के दो पार्ट होते हैं। द फर्स्ट पार्ट ऑफ द नॉमिनल सेंटेंस इज कॉल्ड मुब्तदा। जुमला इस्मिया का जो पहला पार्ट होता है उसका नाम होता है मुब्तदा। मुब्तदा का मतलब होता है जिससे इब्तदा की जाए, इब्तदा से मुब्तदा है। तो चूंकि जुमला इस्मिया जिस इस्म से इब्तदा करता है, शुरू होता है, जिस इस्म से उसकी इब्तदा होती है उसे मुब्तदा कहते हैं। द सेकेंड पार्ट इज कॉल्ड खबर। उस जुमला इस्मिया की जो सेकंड पार्ट होती है वो खबर कहलाती है, वो न्यूज होती है असल में। और न्यूज किसके बारे में होती है? मुब्तदा के बारे में होती है, तो इसे कहते हैं जुमला इस्मिया। तो जुमला इस्मिया के दो पार्ट होते हैं, पहले पार्ट को कहते हैं मुब्तदा और दूसरे पार्ट को कहते हैं खबर। तो इसके लिए हम एक जुमला बोलते हैं कि मुब्तदा और खबर दोनों मिलकर जुमला इस्मिया बनते हैं। सो मुब्तदा एंड खबर both makes nominal sentence। अब जरा चेक करते हैं कि मुब्तदा क्या है। सो मुब्तदा इज ए नाउन, याद रख लें, मुब्तदा इस्म होगा, वो फेल कभी भी नहीं हो सकता। मुब्तदा इज ए नाउन, वो हर्फ भी नहीं होता, इस्म होता है, नाउन होता है। दैट कम्स इन द बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस। अच्छा जी, इट इज यूजुअली डेफिनेट नाउन, ये इसमें मार्फा होता है। बेटा इसमें मार्फा डेफिनेट नाउन को कहते हैं ऐसा इस्म जिसके ऊपर अलिफ लाम आ जाए तो हम कहते हैं कि ये इसमें मार्फा है, या वो किसी बंदे का नाम हो, जिस तरह आयशा, हफ्सा, असगर, अजमल, ये जो नाम है ये सारे मार्फा होते हैं, मारूफ होते हैं, पता होता है कि ये किसके बारे में बात हो रही है, उसे हम कहते हैं मारूफ। जिस तरह हम अपने उर्दू में पढ़ते हैं मार्फा नकरा, नकरा मुबहम होता है, कोई पता नहीं कौन, लेकिन मार्फा के बारे में होता है कि ये खास होता है, पता होता है कि ये कौन है। तो अरबी में उसकी अलामतें होती हैं, या तो वो किसी इंसान का नाम होगा या उसकी इस्म के ऊपर अलिफ लाम होगा। अलिफ लाम होगा तो वो इस्म मार्फा कहलाएगा। तो जो मुब्तदा है, अव्वल तो याद रख लें वो खुद मार्फा होगा। द एंड लेटर ऑफ मुब्तदा इज मरफू, और उस इस्म का जो आखिरी लेटर होगा उसके ऊपर पेश होगा। ये मुब्तदा की खासियत है, ये याद रख लें, मुब्तदा हमेशा मरफू होगा, यानी जुमला इस्मिया जिस इस्म से शुरू होगा उसके आखिरी लेटर के ऊपर रफा होगा, तो वो होता है मुब्तदा। खबर, अच्छा खबर के बारे में है
کہ خبر میکس دا سینٹینس میننگ فل along with مبتدا. جو خبر ہوتی ہے وہ مبتدا کے ساتھ مل کر جملہ کو میننگ فل بناتی ہے، سینٹینس کو بات سمجھ میں آتی ہے کہ بھی کیا بات ہو رہی ہے. یوزلی اٹ کمز ان فارم آف اے سنگل ورڈ، یہ کبھی ایک لفظ کا بھی ہوتا ہے. اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم اینڈ لیٹر آف خبر از مرفوع، اور اس وقت جب یہ صرف سنگل ورڈ ہو تو پھر اس کا آخری لیٹر کے اوپر رفع ہوتی ہے، یعنی یہ بھی مبتدا کی طرح مرفوع ہوتی ہے. مبتدا بھی مرفوع، خبر بھی مرفوع. مرفوع وہ لفظ جس کے آخری لیٹر پر رفع آ جائے. ابھی ہم آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ اسے کیا مطلب ہے. یہ دیکھ لیں، الشجر طویل. الشجر مبتدا، آپ کو پتا ہے مبتدا اسم معرفہ ہوتا ہے، اور اس معرفہ کی نشانی کیا ہے؟ یا تو نام ہو یا اس کے اوپر الف لام ہو. اب یہ دیکھ لیں، اس کے اوپر الف لام ہے، اس کے اوپر الف لام ہے تو یہ اسم معرفہ ہو گیا. اور دوسرا مبتدا کا اینڈ لیٹر ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوتا ہے. دیکھ لیں را کے اوپر پیش ہے الشجر، تو ہم کہیں گے الشجر مبتدا، یہ الف لام کے ساتھ معرفہ ہے. طویل، ہاں بھی درخت طویل، اس کے بارے میں خبر یہ آ رہی ہے کہ درخت لمبا ہے، طویل ہے، یہ اس کی خبر ہے. اب جو خبر ہوتی ہے اگر تو وہ مفرد ہوگی، جس طرح ہم نے پڑھا سنگل ورڈ، دیکھ لیں طویل ایک لفظ ہے تو وہ اس کے آخر پہ رفع بھی ہوگا. اب رفع دو پیش بھی ہو سکتے ہیں، سنگل پیش بھی ہو سکتی ہے، تو یہاں دو پیش ہیں. تو الشجر طویل، درخت لمبا ہے. تو الشجر مبتدا، طویل خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ. کیوں جملہ اسمیہ؟ کیونکہ یہ اسم سے شروع ہو رہا ہے، یہ فعل سے شروع نہیں ہو رہا. اچھا، اسی طرح محمد کریم، بھئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ بہت کریم ہیں، نرم دل ہیں. اب محمد مبتدا، کیوں مبتدا؟ بھئی اس کلام کی ابتدا، جملے کی ابتدا اسی سے ہو رہی ہے. اور دوسرا یہ معرفہ بھی ہے. بھئی معرفہ ہے تو الف لام کہاں ہے؟ بھی ضرور نہیں صرف الف لام سے معرفہ ہو، یہ شخصیت کا نام ہونے کی وجہ سے معرفہ ہے. تو اسم معرفہ وہ بھی معرفہ ہوتا ہے جو کسی کا نام ہو. تو آخر میں دو پیش ہیں، مرفوع ہے تو اسم اسی سے شروع ہو رہا ہے جملہ. تو یہ محمد مبتدا اور کریم ان کے بارے میں خبر دی جا رہی ہے کہ وہ کیسی شخصیت ہیں، بھی وہ کریم ہیں، یہ ان کے بارے میں نیوز ہے. تو مفرد ہے، اسی وجہ سے یہ مرفوع ہے. تو محمد کریم، محمد مبتدا، کریم خبر، یہ جملہ اسمیہ. یہ ایک بامعنی جملہ ہے. بھئی محمد کریم طبیعت کے مالک ہیں. ٹھیک ہے جی، بات سمجھ میں آ گئی. تو اسے ہم کہتے ہیں جملہ اسمیہ، مبتدا اور خبر کے بارے میں.